नाज़रीन, कौमी असम्बली का इजलास आज 3 बजे कॉल किया गया है और फिर उसके बाद सेनेट का 4 बजे है। काजी फाइसा साहब की एक्सटेंशन का मामला है। हुकूमत के पास कौमी असम्बली में 224 अरकान यानी कि वोट उनके पास मौजूद होने चाहिए। ये 224 का अदद पूरा करने के लिए हुकूमत के पास इस वक्त हैं 213 वोट। 213 वोट हुकूमत को चाहिए 11 मजीद वोट। अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात यानी कि JUI के 8 अरकान इनके साथ मिल भी जाते हैं तो फिर भी मजीद 3 वोट दरकार हैं। अब ये 3 वोट कहां से आएंगे, ये एक सवालिया निशान है। अगर हम सेनेट की बात करें तो सेनेट में ये जो गिनती है ये दरकार है अप्रोक्सीमेटली 64 वोट्स चाहिए हुकूमत को, 64 वोट चाहिए, जबकि हुकूमती अरकान की कुल तादाद 55 है। और अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब यहां भी इनके साथ शामिल हो जाते हैं, इंडिपेंडेंट भी इनके साथ मिल जाते हैं, तो फिर भी ये तादाद मुकर्ररा हदफ तक नहीं पहुंचती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अगवाशुदा MNAs हैं, अगर हम उनको भी इसमें इंक्लूड करेंगे तो फिर ये आईनी तरमीम होगी, वरना ये जो आईनी तरमीम का ख्वाब है ये फिर ख़त्म शुदा है। अब मैं आपको बता देता हूं थोड़ी सी इसकी तफसील के नेशनल असम्बली में 3 बजे इजलास कॉल किया गया है और फिर सेनेट में 4 बजे किया गया है। 6 नुकाती एजेंडे में फिलहाल किसी भी आईनी तरमीम का जिक्र नहीं किया गया, लेकिन मैं आपको ये हुकूमत एक गेम डालना चाहती है। हुकूमत ये चाहती है कि वो जो 6 नुकाती एजेंडा होगा उस पर सेशन कॉल किया जाएगा, लेकिन जो टोटल गिनती है MNAs की, हुकूमती MNAs की, उसको यकीनी बनाने के लिए हमारे जो इसाक डार साहब सेनेटर्स हैं उन्होंने अपने जितने भी सेनेटर्स हैं सबको कॉल की है। इसके अलावा MNAs को भी आज इंटीमेट किया गया है कि आपने हाज़िरी यकीनी बनानी है, यानी कि काजी फाइसा साहब की आइंदा जो 2 साल की मुद्दत मुलाजमत की तोसी है उसके लिए हुकूमत आज सर धड़ की बाजी लगा रही है, एस्टेब्लिशमेंट हुकूमत का साथ दे रही है। अब देखना यह होगा आया कि इतनी मेहनत, इतनी मजबूरी और इतनी शदीद तगोदो के बाद अगर हुकूमत ये आईनी तरमीम ना करवा सकी और काजी साहब एक्सटेंशन लेने में कामयाब ना हो सके तो होगा क्या, ये एक बड़ा सवालिया निशान है। पाकिस्तान में एक आईनी बहरान जन्म लेगा। नंबर 2, अगर फॉर एग्जाम्पल हुकूमत ये आईनी तरमीम करवाने में कामयाब हो जाती है तो फिर इसके पाकिस्तान को फ़ायदे और नुकसानात क्या होंगे, ये भी एक सवालिया निशान है। फ़ायदा तो इसके साथ सिवाय काजी फायज़ ईसा के इस पूरे जदोजहद की, इस पूरी तहरीक में सिवाय काजी फायज़ ईसा के किसी भी बंदे को फ़ायदा नहीं होने वाला। ना किसी पाकिस्तानी को फ़ायदा होने वाला है, ना हुकूमत को फ़ायदा होने वाला है, ना अपोजिशन को फ़ायदा होने वाला है। सिर्फ काजी फाइसा साहब की 2 साल के लिए एक्सटेंशन हो जाएगी, 2 साल के लिए। अब काजी साहब ने कहा कि दूसरे जजेस की मुद्दत मुलाजमत भी बढ़ा दी जाए तो मैं ले लूंगा। अगर दूसरे जजेस की मुद्दत मुलाजमत बढ़ा भी दी जाए तो वो फिर भी इससे मुस्तफीद नहीं होंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बन सकते, उसकी क्या वजह है वो भी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं हुकूमती अरकान की तादाद कौमी असम्बली में और सेनेट में। फिर हम देखते हैं कि क्या हुकूमत अब इस तरमीम को फुलफिल करने के लिए, कामयाब करवाने के लिए बकाया मानदा वोट कहां से लाएगी। मैंने आपको प्रोग्राम के आगाज़ पे बताया कि हुकूमत को दरकार है नेशनल असम्बली में 224 और हुकूमत के पास टोटल गिनती है 213। ये जो 213 MNAs हैं इसमें से PMLN के 111 हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 68 और MQM के 22 हैं, 5 PMLQ यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के हैं और 4 IPP इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी के हैं, 1 BAP का है और 1 जो ज़िया है पार्टी उनका है, इजाजुल हक जो ज़ियाउल हक साहब के बेटे हैं, 1 वोट उनका है। अगर इन सबको जमा करेंगे तो ये बन जाते हैं 213। 224 दरकार हैं, ये 213 बन गए। अब अगर हम JUI की बात करें तो 8 अरकान इनके मौजूद हैं कौमी असम्बली में। अगर ये 8 चले भी जाते हैं तो आप देन भी इमेजिन कर लें कि 221 हो जाएंगे। ये 221, 3 अभी भी दरकार है। अब ये 3 को पूरा करने के लिए सादुल्ला बलोच, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 मजीद MNAs को अगवा किया गया, पैसे दिए गए या जो भी लालच दिया गया, ये एक सवालिया निशान है। एक्सटेंशन लेने के बाद काजी फाइसा साहब जब बैठेंगे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सीट पे तो क्या वो अपने आप से मुतमिन हो पाएंगे? इंटरनेशनल दुनिया में हमारा क्या इमेज जाएगा? हमारे कोर्ट्स को ऑलरेडी कैंगरू कोर्ट्स कहा जाता है।
ہماری اسٹیٹ کو بنانا ریپبلک آف پاکستان کہا جاتا ہے. کیا اس کے بعد پاکستان کا یہ امیج بہتر ہوگا یا یہ مزید خراب ہوگا؟ اس کا فیصلہ عوام آپ نے کرنا ہے. ہمارا مقصد ہے آپ کو بتانا. اب ہم سینٹ کی جو آپ کو گنتی بتائی پروگرام کے آغاز پہ، حکومت کو ہیں 64 سینٹ میں ووٹ درکار ہیں، 55 ان کی تعداد ہے. پی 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 کے سب سے زیادہ سینیٹرز ہیں 24، اس کے بعد پی ایم ایل این کے 19 ہیں، اور اگر ہم باپ پارٹی کی بات کریں تو ان کے 4 ہیں اور 3 ایم کیو ایم کے ہیں اور 5 انڈیپینڈنٹ بھی شامل کر لیے ہیں. حکومت نے 5 انڈیپینڈنٹ شامل کرنے کے بعد بھی حکومتی گنتی ابھی تک وہاں پہ پوری نہیں ہو رہی. اگر جے یو آئی فے بھی مل جاتی ہے پھر بھی نمبر کم ہے. تو ناظرین، یہ ہے پاکستان کی تازہ ترین سیاسی صورتحال. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ایک بندے کو ایکسٹینشن دینے کے لیے کئی ایم این ایز کا یہ کہنا ہے. سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ اگر قاضی صاحب کو ایکسٹینشن دینے کے لیے مائیں، بہنیں اور بیٹیاں اغوا کروانی پڑ رہی ہیں تو اس ایکسٹینشن سے بہتر تھا کہ قاضی صاحب گھر چلے جاتے. اور جس طرح میں نے آپ کو پروگرام کے شروع میں بھی بتایا کہ اس ایکسٹینشن کے بعد جو پاکستان کا امیج ہے وہ بہتر نہیں ہونے والا. پاکستان کا امیج مزید خراب ہوگا انٹرنیشنل دنیا میں. ہمارا پہلے ہی ظاہری سی بات ہے، ویسے تو وہ جس طرح کہتے ہیں نا، ہماری تو پہلے ہی معاشرے میں کوئی عزت نہیں ہے. اگر مزید بھی کوئی خراب ہو جائے گی، تھوڑی سی بستی ہی خراب ہوگی، عزت تو خراب نہیں ہوگی نا. پنجاب بستی خراب ہوگی. تو ناظرین، یہ ہے پاکستان کی تازہ ترین سیاسی صورتحال. عمران خان پاکستان تحریک انصاف اس آئینی ترمیم کو روکنے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا رہے ہیں اور وہ کوشش کر رہے ہیں کسی بھی صورت یہ جو ایکسٹینشن ہے یہ نہ ہو. یوسف رضا گیلانی صاحب نے پاکستان پیپلز پارٹی کی ریپریزنٹیشن کرتے انہوں نے کہا کہ جی اگر حکومت کے ووٹ پورے ہوں گے تو ظاہری سی بات ہے یہ ایکسٹینشن ہو جائے گی، یہ ترمیم ہو جائے گی. اگر نہیں ہوں گے تو نہیں ہوگی. دیکھیں، آئین اور قانون یہ سب کے لیے متفق ہونا چاہیے، ایک جیسا ہونا چاہیے. ظاہر سی بات ہے حکومت کا حق ہے آئین سازی کرنا. لیکن جب آپ کے پاس 2/3 اکثریت ہے ہی نہیں، پاکستان تحریک انصاف کے بندے، جے یو آئی فے کے بندے اور 3-4 جماعتوں کے بندے اٹھانے کے بعد بھی آپ کے پاس گنتی پوری نہیں ہو رہی، لیکن آپ باضد ہیں ایک انسان کو ایکسٹینشن دینے کے لیے اپنا ہر سب کچھ داؤ پہ لگانے کے لیے مجبور ہو گئے ہیں. اٹ مینز دیٹ کہ دال میں کہیں کالا ہے. وجوہات کیا ہیں؟ صرف اور صرف عمران خان کو 2 سال مزید جیل میں رکھنا ہے، کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ آتے ہی چارج سنبھالیں گے اور وہ عمران خان کے کیسز کو لے کے عمران خان کو نہ صرف رہائی دیں گے بلکہ جو فروری کے الیکشنز میں ٹریبیونلز بن چکے ہیں اور جو دھاندلی ہوئی اس کو بھی وہ بے نقاب کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے. حکومت اس چیز سے ڈر رہی ہے، ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں، اور اب حکومت چاہتی ہے کہ کسی بھی صورت میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سپرد یہ چیف جسٹس آف پاکستان اور سپریم کورٹ آف پاکستان کی چابیاں ان کے پاس رہیں تاکہ حکومت محفوظ ہاتھوں میں رہے اور پاکستان میں جمہوریت کا یہ جو کھیل ہے، تماشا ہے، یہ جو ڈگڈگی بج رہی ہے، یہ یوں ہی بجتی رہے. تو یہ ہے ناظرین پاکستان کی تازہ ترین صورتحال. اب بھی قومی اسمبلی کا اجلاس شروع ہو گیا ہے، اس کے بعد سینٹ کا اجلاس ہے، لیکن حکومت گھبرائی ہوئی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے انکار کر دیا تھا. انہوں نے کہا میں نہیں ووٹ دے رہا، کیونکہ اگر میں ان کو ووٹ دوں گا تو میری سیاست ختم ہو جائے گی. ان کو تو خطرہ ہے اپنی سیاست کے ختم ہونے کا، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو نہیں ہے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.